नाज़रीन वेलकम बैक। वक्फे से पहले हम बात कर रहे थे कि किस तरह पंजाब हुकूमत की बरतरफी जरदारी साहब का वीकेस्ट पॉलिटिकल मोमेंट था और किस हद तक उन्होंने उससे रिकवर किया। लेकिन अजब इससे पहले कि हम ये शुरू करें कि किस हद तक उन्होंने रिकवर किया, एक चीज़ मुझे लगता है मिसिंग हो गई इस सारे टाइम पीरियड में। जब प्राइम मिनिस्टर फॉर इंस्टेंस ने इनिशिएटिव लिया तो जरदारी साहब की सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप की हैंडलिंग क्या रही? हाँ नहीं, अच्छा सवाल है। सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप जरदारी साहब की 50-50 रही है। मसला ये आपको याद होगा कि इन्होंने पहले कुछ ऐसे फैसले किए जो कि रिबाउंड कर गए इनके। मसलन तो आपको याद होगा एक वो शोशा छोड़ा इन्होंने कि आईएसआई की इंटरनल विंग जो है उसको इंटीरियर मिनिस्ट्री ये एग्जैक्टली आपको याद होगा, बिल्कुल सही। और वो फिर एकदम बैकलैश आई उसकी कि सवाल ही पैदा नहीं होता, और फिर रहमान मलिक साहब सॉरी करके पीछे हट गए। और वो बिल्कुल एक चाल थी, एक नोटिफिकेशन बनाया था कि जी इसको किसी तरीके के साथ आईएसआई की इंटरनल विंग को न्यूट्रलाइज किया। ये इतने नाइव थे। कुछ लोगों का कहना है अमेरिकन प्रेशर था, कुछ लोगों का कहना है इनको पहले ही बड़े खौफजदा है आईएसआई से। हर सिविलियन हुकूमत आईएसआई से बड़ी खौफजदा रहती है। तो किसी ने कहा होगा ये अच्छा मौका है, अभी आप नए हम आए हैं, यही मौका है, आप कर लें, बाद में और मुश्किल हो जाएगा। तो इन्होंने करने की कोशिश की, मगर उसमें दो चीज़ें हुई। एक तो फौज की तरफ से, कियानी साहब की तरफ से बड़ा सख्त रिएक्शन आया कि ये मुनासिब नहीं है, ये मंजूर नहीं है। दूसरा ये कि मीडिया भी जरदारी साहब के साथ नहीं था। दिलचस्प बात, उसमें एक और भी तो एलिमेंट था। मीडिया को हालांकि सपोर्ट करना चाहिए था। उसमें एक और भी एलिमेंट था। इट वाज नॉट ओनली जरदारी साहब इन इंटीरियर मिनिस्टर, रहमान मलिक साहब की अपनी एक खास किस्म की रेपुटेशन है, और आईएसआई को रहमान मलिक साहब के अंडर करना भी तो अनएक्सेप्टेबल था मीडिया। आप कह सकते हैं कि जी आईएसआई को एक शख्स के अंदर करना, मगर आई थिंक यहाँ तो इंस्टीट्यूशनल बात हो रही थी। मगर बात आप सही कह रहे हैं, तो अगर रहमान मलिक साहब की जगह पे कोई और होता जिसकी ज्यादा एक्सेप्टेबिलिटी है तो शायद वो लोग कहते हैं कि चलो ठीक है ये जिम्मेदार। रहमान मलिक साहब की भी रेपुटेशन एज अ मैवरिक है ना थोड़ी सी। हालांकि काम वो बड़े जबरदस्त करते हैं, मगर वो कुछ थोड़ा बहुत कभी कभी जैसे कहते हैं ना किनारा मार जाते हैं। तो वो एक गलती थी। उसके बाद फिर एक आपको पता ये मुंबई हो गया। फैसला किसने किया था कि डीजी आईएसआई को भेजेंगे इन्वेस्टिगेशन? फैसला क्या करना था इन्होंने, कहा किसने था? ये मेरा ख्याल है कि प्रेसिडेंट की और प्राइम मिनिस्टर की बात हुई होगी, और उसमें पता नहीं किस, मुझे नहीं पता कि अंदर की बात क्या है, मगर फैसला ये हुआ कि जी डीजी अनाउंस कर दिया ना, प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस कर दिया कि जी मैं डीजी आईएसआई को भेज रहा हूं। उन्होंने सोचा यार मरम पट्टी की जाए, बड़ा गड़बड़ हो गई है, इसके साथ कोई हालात खराब ना हो जाए, तो हाईएस्ट लेवल पे हम अपनी सिंसेरिटी शो करें। तो वो एक जज्बाती फैसला था। और फिर इन्होंने कहा आईएसआई की तरफ से और आर्मी चीफ की तरफ से ये आया, अरे भाई रोको, आसमान नहीं गिर गया, ऐसे नहीं करते, किसी डायरेक्टर जनरल को नहीं भेजते इस तरीके के साथ, और वो भी कि समन किया जा रहा है, ऐसे लगेगा कि उन्होंने बुलाया है और हमने भेज दिया। ऐसे नहीं है, हम भी एक रियासत है, सॉवरन रियासत है। अगर अमेरिका के साथ आंखें दिखा सकते हैं उनको, तो हिंदुस्तान का तो मसला ही नहीं। वैसे इसकी क्या वो भी मीडिया को भी बात नहीं पसंद आई। लेकिन एक ऐसी क्लाइमेट में जब हिंदुस्तान के अंदर इस तरह की बात की जा रही थी कि बुलाओ आईएसआई के डीजी को, समन करो इसको, तो हमारी गवर्नमेंट जो है जरदारी साहब की ये इतनी फॉरेन पॉलिसी में क्या कहेंगे नाइव थी, अंडर प्रेशर थी कि इन्होंने इस किस्म का फैसला किया? जैसे आप खुद कह रहे हैं कि रियासतें इस तरह से इंटरेक्ट नहीं करती। देखिए इन्होंने एक और भी चीज की, प्रेशर में आ जाते हैं ये। नहीं, प्रेशर में नहीं। आई थिंक पीपल्स पार्टी की तो एक सोच है ना, एक इंस्टीट्यूशनल सोच है पीपल्स पार्टी की कि हिंदुस्तान के साथ अमन होना चाहिए। आपको पता है बेनजीर भुट्टो जब पहली दफा पावर में आई थी 1988-89 में, तो उन्होंने सबसे पहले जो इनिशिएटिव फॉरेन पॉलिसी का लिया था, दो लिए थे ना। एक वो अमेरिका का इनिशिएटिव था कि अमेरिका के साथ तल्लकात फिर से बढ़ाए जाएं, एड ली जाए, प्रेसलर अमेंडमेंट खत्म की जाए, ये किया जाए। दूसरा ये था कि राजीव गांधी के साथ इनिशिएटिव लिए जाएं, सियाचिन का मसला हल किया जाए। तो एक तो पीपल्स पार्टी की ये है कि अमन विद इंडिया, ये तो उनकी पुरानी सोच है। मियां साहब की पुरानी सोच नहीं है, अब नई सोच है। अब इनफैक्ट मुशर्रफ की भी यही सोच होगी। मगर तो ये तो उनको नेचुरल थी कि हाँ हम किसी सूरत में भी ये इंडिया को इंप्रेशन नहीं देना चाहते कि हमारी गवर्नमेंट जो थी वो मुलव्वस थी। तो ये दे वर ऐसे से कीन टू बेंड ओवर बैकवर्ड्स। दो मिस्टेक्स ही हो गई। मगर तीसरा ये कि एक इंटरव्यू जरदारी साहब ने दे दी करण थापर साहब को इंडिया में। अब करण थापर साहब एक बहुत अहम एंकर हैं इंडिया में, आपके दोस्त भी हैं? मेरे दोस्त भी हैं, और जरदारी साहब के दोस्त भी हैं। उनकी बेनजीर के साथ बड़े वो सियासी किस्म के तल्लकात थे, और काफी इंटरव्यूज उन्होंने की थी बेनजीर की। तो जरदारी साहब ने एक इंटरव्यू दे दी उनको, जिसमें कहते कहते बातों में ये कह रहे हैं कि भाई हम तो बिल्कुल कभी एटम बम इस्तेमाल नहीं करेंगे इंडिया के खिलाफ। आपको याद होगा बिल्कुल वो एक्चुअली वो इन्होंने पॉलिसी स्टेटमेंट के तौर पे पॉलिसी स्टेटमेंट ये दे दी कि हमारी फर्स्ट नो यूज, मैं आपको कहता हूं कि हमारी फर्स्ट यूज पॉलिसी कभी भी नहीं होगी, और नहीं होगी। मतलब है कि अगर खुदा ना खास्ता कुछ हो जाए, हम कभी भी आपके ऊपर पहले बम नहीं मारेंगे, यही था ना एग्जैक्टली। मगर हमारी पॉलिसी तो इसके बरक्स है। थ्रू आउट हमारी नेशनल सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट ने यह कहा है कि हम बम मार देंगे अगर आपने हमारे साथ कोई ज्यादती की, तो हम पहले हम ये कभी नहीं ये गिव अप करेंगे अपनी राइट टू स्ट्राइक फर्स्ट।
اگر آپ اپنی رائٹ ٹو اسٹرائک فرسٹ ختم کر دیتے ہیں تو پھر اتنا بڑا ملک ہے، وہ کل کو آپ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی ایسا حادثہ ہوتا ہے وہ آپ کے اوپر 50 بم پھینک دیتے ہیں، آپ تو فارغ ہو جائیں گے. بالکل صحیح. تو یہ ہم نے آج تک کبھی ایڈمٹ ہی نہیں کیا، یہ ہماری پالیسی نہیں ہے. ہماری پالیسی یہ ہے کہ وی ول ناٹ سائن آن دا نو فرسٹ اسٹرائک. ہماری پالیسی ہے ٹو مینٹین اسٹریٹجک ایمبیگوٹی آن دیٹ ایشو. ایبسولوٹلی کہ بھائی چاہیں گے تو کر لیں گے، نہیں چاہیں گے تو نہیں کریں گے. انہوں نے سوچے سمجھے بغیر، کیونکہ ان کو سیکورٹی تھنکنگ تو نہیں ہے نا، مطلب ہے کہ سیاست میں اتنی بریفنگ نہیں تھی نا. اب جا کے شاید ان کی بڑی بریفنگز ہوئی ہیں، ان کو ڈپلومیسی کا پتہ. بریفنگ نہیں ہے کا کیا مطلب ہے؟ پریزیڈنٹ کو بریفنگ نہیں ملتی کیا؟ نہیں، پریزیڈنٹ تو نئے بنے تھے، ہمیں بھی ملتی ہے. نہیں دیکھیے، جب تک آپ کا فارن آفس کے ساتھ اور ISI کے ساتھ ڈائریکٹ تعلقات نہ ہوں اور آپ نے گورننس نہ کی ہو. جب نواز شریف صاحب شروع میں آئے تھے تو کیا بریفنگ؟ لیکن ایک ایسی جب بے نظیر پہلی دفعہ آئی تھی تو کیا پتا نجم ایک کیا ایسی پالیسیز ہے کیا نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا قطع کلامی معاف، بے نظیر کو تو انہوں نے فارن منسٹر بھی پکڑا دیا تھا، کہا تھا ساجدہ یعقوب آپ کا فارن منسٹر ہوگا. That was part of the deal in 1988. پھر بھی ایک ذہن میں اس بات آتی ہے کہ ایک ایسی کلائمیٹ میں جہاں پاکستان کی ڈیفنس اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تمام امپورٹنٹ اسٹیک ہولڈرز کو بریف کرنا چاہتی ہے نیشنل سیکورٹی ایشوز پہ، سوات کے ایشو پہ، افغانستان کے ایشو، جو بھی چیز ہوتی ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی کوشش ہوتی ہے، ISPR کی کوشش ہوتی ہے کہ باقاعدہ مطلب 1-to-1 بریفنگ ہو، گروپ بریفنگ ہو، سب کچھ ہو. اس میں پریزیڈنٹ جو ہے وہ اتنے بڑے اسٹریٹجک نیوکلیئر پیراڈائم پہ بریف نہیں ہے. بس وہ انٹرویو دے رہے تھے، انہوں نے کہہ دیا بریفنگ نہیں تھی. سیدھی سی بات ہو جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں پرائم منسٹر صاحب نے جب یہ فیصلہ کیا کہ DG ISI کو بھیجنا ہے تو ان کو بھی احساس نہیں تھا کہ اس کے ڈپلومیٹک امپلیکیشنز کیا ہیں. یہ نئے لوگ ہیں ان دیز سینئر پوزیشنز، کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے. گیلانی صاحب کا بھی کوئی پہلا ایکسپیرینس نہیں ہے دس لیول. زرداری صاحب کا نہیں ہے، بے نظیر کا تھا، نواز شریف صاحب کا ہے، ان کو پتہ ہے کیا کہنا کیا نہیں کہنا. مگر جب وہ پہلی دفعہ آئے تھے ان کو بھی نہیں پتا تھا، اور فارن آفس سارا وقت بریفنگ کرتا تھا. مجھے یاد ہے ایک ٹرپ پہ ہم جا رہے تھے بے نظیر بھٹو کے ساتھ امریکہ، 1994 کی بات ہے. اتنی موٹی بریف، وہ فارن سیکرٹری صاحب تھے اس وقت نجم الدین شیخ صاحب، وہ اتنی موٹی بریف لے کے بیٹھے ہوئے تھے جو بے نظیر بھٹو صاحبہ پڑھ رہی تھی. اور وہ نواز شریف صاحب جب جاتے تھے ان کے لیے وہ ریڈنگ کارڈز ہوتے تھے، کارڈز کے اوپر لکھا ہوتا تھا کہ یہ ٹاکنگ پوائنٹس ہیں اور یہ. تو میرا خیال ہے ابھی تک تو وہ اس وقت جب یہ سب چیزیں ہو رہی تھی تو یہ چیزیں نہیں ہوئی تھی، بریفنگ نہیں ہوئی تھی. اب تو میرا خیال ہے ہر چیز کے اوپر بریفنگ ہوگی. لیکن اگر ڈیفنس اسٹیبلشمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، جتنے وہ پیرانوائڈ ہیں ان کو یہ لگتا ہوگا کہ زرداری صاحب انوسنٹ نہیں ہے بلکہ گول پوسٹ کو جان بوجھ کے تبدیل کر رہے ہیں. نہیں، جان بوجھ کے ایسی بات نہیں تھی. وہ بالکل امن چاہتے ہیں اور وہ انڈیا کو نیوٹرلائز کرنے کی کوشش کر رہے تھے. ان کے جو ڈسٹرسٹ ہے اس کو ذرا سافن اپ کر رہے تھے. وہ ان کے ارادے بڑے نیک تھے، مگر دیکھا نہیں کہ یہ شاید ایک پالیسی ہے اس کے برعکس جا رہے ہیں. تو یہ ساری چیزوں کی وجہ سے کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی. لاسٹ پوائنٹ بڑے مختصر، سوات امن معاہدے کے اوپر آلموسٹ وی گوئنگ ٹو اے بریک. سوات امن معاہدے کے اوپر بھی مس انڈرسٹینڈنگ ہونے والی تھی. ANP نہیں چاہتی تھی کہ ملٹری ایکشن ہو. فوج نے کہا ہم ANP کو سپورٹ کرتے ہیں، اگر ANP نہیں آن دا گراؤنڈ ہے وہ نہیں تو پھر امن کا معاہدہ سائن کرنا چاہیے. زرداری صاحب امن کا معاہدہ نہیں سائن کرنا چاہتے تھے، وہ ملٹری ایکشن چاہتے تھے. مگر اب میڈیا، عوام، آرمی اور ANP نہیں چاہتی تھی اور پارلیمنٹ نہیں چاہتی تھی. انہوں نے پھر پیچھے ہٹ گئے. اس وقت بھی کچھ تھوڑی بہت مس انڈرسٹینڈنگز ہوئیں. اس کے بعد جب دیکھا کہ اب عوام چاہتی ہے، میڈیا بھی چاہتی ہے، پھر پارلیمنٹ سے اجازت لی اور اس ایک نیگیٹو چیز کو پازیٹو ٹرانسفارم کر دیا. تو اس وقت بھی تھوڑی سی ٹینشن تھی فوج کے ساتھ، بعد میں ٹھیک ہو. مجھے ایک بریک لینے دیں، کوئک. ناظرین بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم آئیں گے تو اب اس آخری سیگمنٹ میں پروگرام کے ہم یہ سمجھنا چاہیں گے کہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب جو کہ اتنے ان پاپولر ہیں، جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کا 2010 تک مکمل کرنا جو ہے یہ اپنی ٹرم مکمل نہیں کر سکیں گے، ان کے کیا چیلنجز ہیں سیاسی اور ان کا کیا فیوچر ہے اس موقع. لیکن ایک بریک کے بعد